हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। और दोस्तों, एक चीज़ की समझ नहीं आ रही कि इमरान खान साहब का दौरा जो है वो क्या पाकिस्तान के लिए फ़ायदे लेके आएगा। इस वक्त की पोजीशन ये है कि रशिया ने यूक्रेन के ऊपर हमला कर दिया है, और ये तीन जगह से, यानी कि रशियन टेरिटरी से और बेलारूस से और क्राइमिया से इन्होंने हमला किया है। और जो ज़ाहिर बात है, यूक्रेन के प्रेसिडेंट है ज़ेलेंस्की, वो कह रहे हैं कि जी हमारे मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर पे हमला किया जा रहा है। यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग्स हो रही हैं। आप देख लें कि पूरी दुनिया जो है वो सरापा एहतजाज है। एक तरफ देखें कि यूएन जनरल सेक्रेटरी जो एंटोनियो गुटरेस हैं, उन्होंने कहा है कि जी ट्रूप्स जो हैं वो ना यूक्रेन में भेजा जाए। यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के मेंबर जो होते वो बात कर रहे थे, उस वक्त बैठे हुए थे, तो रशियन जो यूएस एम्बेसडर हैं टू यूएन सिक्योरिटी काउंसिल, उन्होंने कह दिया कि जी हम बैठे हुए हैं और यहाँ पे रशिया ने हमला कर दिया है। और वो रशियन प्रेसिडेंट जो है, अमेरिकन प्रेसिडेंट, वो कह रहे हैं ये अनप्रोवोक्ड एंड अनजस्टिफाइड अटैक है। और पाकिस्तानी वजीर आजम इमरान खान साहब जो हैं वो मॉस्को में बैठे हुए हैं। क्या तुक बनता था मॉस्को जाने का। हमारे पाकिस्तान के अंदर एक बहुत बड़ा तबका जो वो डिफेंड कर रहा है इमरान खान साहब के मॉस्को जाने पे। ठीक है, मॉस्को के साथ हमारे जो ताल्लुकात हैं, 175 मिलियन जो कि हमारी एक्सपोर्ट है, उसको हम जो है शायद जो है वो शायद $1 बिलियन तक लेके जाना चाहते हैं। पर एक तरफ आपका वजीर आजम वहाँ बैठा हुआ है, हमारे वजीर आजम साहब मॉस्को बैठे हुए हैं, और रशिया जो है वो दूसरे मुल्क पे हमला कर रहा है, और उधर भी आपके डिप्लोमेटिक ताल्लुकात हैं आपके, तो जो है वो, और पूरी दुनिया उनके ऊपर सैंक्शंस लगा रही है रशियन बैंक्स के ऊपर जो कि मिलिट्री के हवाले से हैं ना। आप इस वक्त उनके साथ डिफेंस कोऑपरेशन कर सकते हैं। ईरान के साथ हमारी सैंक्शंस लगी हुई थी, हम एक गैस डील ले सके ईरान से, अमेरिका ने उनके ऊपर सैंक्शन लगाई हैं। हमारे बॉर्डर के ऊपर है, हमारे बॉर्डर के ऊपर है ईरान, और हमें गैस की ज़रूरत है, और हम एलएनजी कतर से इंपोर्ट करते हैं क्योंकि हमें एलएनजी चाहिए। अब हमारी जो फैक्ट्री बंद पड़ी है, हमारे घर बंद पड़े हुए हैं, चूल्हा बंद है, ना कारोबार हो पा रहा है, ना बिजनेस हो पा रहा है। हम ईरान से पूरी, और हमने वो जो हमने पाइपलाइन बिछाई हुई थी, ईरान के साथ मुआहदा किया हुआ था, ईरान ने वो पाइपलाइन पाकिस्तान के बॉर्डर पे लेके आया, हमने उस पाइपलाइन को आगे लेके जाना था। हमारे ऊपर पेनल्टीज पड़ गई, बड़े कितने मिलियंस ऑफ डॉलर्स हमें ईरान को देने पड़ गए। बाद में तरले शरले करके आई थिंक हमने वो अपनी जान छुड़ा ली, और इमरान खान साहब जो हैं वो रशिया जाकर बैठ गए, मॉस्को बैठ गए। जबकि मॉस्को, देखिए, रशियन प्रेसिडेंट इसको 24 की शाम को भी तो कर सकते थे, इसको वो 25 को भी तो अटैक कर सकते थे। उन्होंने अगर अटैक किया ही है तो वो कर सकते थे ना। वो उन्होंने आज क्यों अटैक किया है? ये कोई जारी बात है, इसलिए नहीं किया कि पाकिस्तान की वजह से अटैक नहीं किया उन्होंने। जारी बात है, उनका अपना एक प्लान है, टाइम फ्रेम है, उनकी फौजें बॉर्डर पे बैठी हुई थी। लेकिन रशियन प्रेसिडेंट ये कह रहे हैं कि जी ठीक है, अगर पूरी दुनिया मेरे पे जो मुझे ब्लॉक कर रही है, मुझे सैंक्शन कर रही है, लेकिन एक मुल्क का वजीर आजम मेरे पास आके बैठा हुआ है, मेरे उसके साथ जैसे भी ताल्लुकात है, मैं कल उससे बात करूंगा, मैं डायलॉग करूंगा। तो आपने तो बेसिकली प्रेसिडेंट पुतिन जो है उसको स्पेस दी है, और उधर से आपकी $12 अरब की एक्सपोर्ट ऑलरेडी सारी वेस्ट को जा रही है। मुझे ये बताएं कि इमरान खान साहब जो इस वक्त नैरेटिव पिच कर रहे हैं, और उनके जो सपोर्टर हैं, हामी जो हैं, और जो लोग हैं, वो नैरेटिव ये पिच कर रहे हैं जनाब कि इमरान खान साहब जो है ना वो यूएसए से लाइन चीर ली है उन्होंने, जिन्होंने कहते ना असी थोड़े जो वक्री लैंड से टुर पे हैं। हम यूएसए की तरफ नहीं जा रहे, हम चीन और रूस की तरफ जा रहे हैं। हमने अपना ये, वो मैं आपको दोस्तों नैरेटिव बता रहा हूँ, ये बयानिए बता रहा हूँ जो जनरल पब्लिक में, जो एक मीडियोकर मीडिया पर्सन आपको टीवी पे सुना रहा है बात, कि वो कह रहे हैं जनाब कि हम अमेरिका और चीन, हम अमेरिका के साथ नहीं हैं, हम चीन के साथ हैं और रूस के साथ हैं, और हमने अपना ब्लॉक बदल लिया है। हमें और इमरान खान साहब को सजा दी जा रही है, अमेरिका सजा देगा। अब इमरान खान साहब जो हैं, बहुत सारे लोगों का कहना यह है कि शायद विक्टिम कार्ड खेलना चाहते हैं, कि मैं इंपीरियल पावर्स के आगे विक्टिम कार्ड हूं। मैं यहाँ पे अमेरिका में हूँ, बहुत सारे लोगों से मिलता हूँ, तो लोग हमसे पूछते हैं कि ये बताएं कि इमरान खान साहब जो हैं वो कश्मीर के मुसलमानों पे तो बात करते हैं, लेकिन उगर मुस्लिम्स पे क्यों नहीं बात करते? क्योंकि ये डबल स्टैंडर्ड है। ये कैसे डबल स्टैंडर्ड है उनका? वो क्यों बात नहीं करते चाइनीज मुसलमानों के ऊपर? और वो क्यों पसंद करते हैं? क्योंकि इमरान खान साहब ने अपनी पॉलिसी बदली है कि जी चाइना जो है, वो पहले तो कहते थे मुझे उगर मुस्लिम्स का पता ही नहीं है कौन है, फिर कहा कि हम सीक्रेटली कमरे में बैठ के बात करते हैं, और अब कहते हैं कि हमने पता किया, मसला ही कोई नहीं है। क्वेश्चन यह है कि ठीक है, आप कहें आपकी पॉलिसी है, हमें सूट करता है, आप कह लें, लेकिन क्या आपने ये फैसला कर लिया है कि पब्लिक के सामने आपने शहीद होना है इस बात के ऊपर कि क्योंकि आप प्रो चाइना पॉलिसी ले रहे हैं, आप प्रो रशिया जाना चाह रहे हैं, और आपको सजा मिल रही है? मतलब आपको अगर प्रेसिडेंट बाइडेन कॉल नहीं करते
تو جو ہے وہ آپ کی اس کا مطلب ہم رشیا چلے جائیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ مجھے یہ بتائیں، ہم نے یہ پچ کرنا شروع کیا جی 23 سال سے، اور یہ رانگ پچ کر رہے ہیں جی. 23 سال سے کوئی پاکستانی وہاں نہیں گیا. مجھے بتائیں کوئی رشین بھی آیا پاکستان؟ ریسنٹلی جو رشیا کے فارن منسٹر ہیں لیوروف، وہ 9 سال کے بعد پاکستان آئے، 9 سال کے بعد پاکستان آئے. اور رشین پریزیڈنٹ ایک دفعہ بھی پاکستان نہیں آئے. وہ کہتے ہیں ہمیں آنے کی کیا ضرورت ہے یار یہاں پہ. اب مجھے یہ بتائیں، اور یہاں پہ کہا جا رہا ہے جی کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ 23 سال کے بعد، حالانکہ اس 2015 میں نواز شریف صاحب جو تھے وہ ماسکو گئے تھے. اس سے پہلے پریزیڈنٹ زرداری جو تھے وہ 2010 میں آئی تھنک یا 9 میں ماسکو گئے تھے. تو یہ اس طرح کی باتیں کرنا. اور عمران خان صاحب کے بارے میں بڑے لوگ ان کے فین ہیں، میں بھی بڑا ان کا فین رہا ہوں. لیکن دیکھیں فار آل آف اس، ہمارے لیے سب سے امپورٹنٹ پاکستان ہے. ہمارے لیے جو امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ ہمارا نیشنل انٹرسٹ کمپرومائز نہ ہو. اب یہ جو پوزیشن ہے، میں دیکھ رہا ہوں انٹرنیشنل میڈیا کو، رشینز کو بھی دیکھ رہا ہوں، پوری دنیا جو ہے اس کے تھنک ٹینکس اور لوگ سارے لکھ رہے ہیں جی کیا اسے بولتے ہیں، لکھ رہے ہیں جی کہ ہمیں تو پاکستان کے وزیر اعظم کی سمجھ نہیں آئی. ٹھیک ہے جی، کہ یہ کیا کر رہے ہیں. اور ادھر جو ہے وہ جسے آپ کہہ لیں کہ ایک ماحول بنا ہوا ہے. ٹھیک ہے جی، کہ جسے آپ کہہ لیں کہ ماحول یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو وہاں پہ جانے کی کیا ضرورت تھی. اور بہت سارے لوگوں نے کہا کہ جس وقت عمران خان ماسکو میں ہوگا، جس وقت عمران خان ماسکو میں ہوگا، اس وقت عمران جو پوٹن ہے وہ حملہ اگر کرتا ہے تو پاکستان کے پرائم منسٹر کی کیا پوزیشن ہوگی. اور آپ بائی لیٹرل تعلقات کو امپروو کرنے گئے ہیں. جس وقت رشیا کے اوپر سینکشن لگی ہوئی ہیں، مجھے یہ بتائیں یو کے ہو، یورپ ہو، سارے کا سارا یورپ جو ہے وہ یورپین یونین نے جو ان کی اسٹیٹ ڈوما ہے رشیا کی، اس کے اوپر سارے ممبران کے اوپر سینکشن لگا دی ہیں. وہ ٹریول نہیں کر سکتے، ان کے اوپر پرسنل سینکشنز لگا دی ہیں. یو کے نے سینکشنز لگا دی ہیں، امریکنز نے سینکشن لگا دی ہیں. جس ملک کے اوپر اتنی سینکشن ہے، آپ کیا بائی لیٹرل تعلقات ان کے ساتھ امپروو کریں گے؟ مجھے بتائیں نا. آپ کو انڈیا تو نہیں ہے، انڈیا کو تو انہوں نے فیور کر دے دی ہے. انڈیا کو تو انہوں نے جناب فیور دے دی ہے. انڈیا کو انہوں نے کہا ہے ٹھیک ہے جی آپ S-400 لیں. آپ کو پتہ ہے انڈیا جو اس وقت گیم کر رہا ہے وہ تو بڑی کامیاب گیم ہے. انہوں نے کیا کیا، ان کی $300 ارب کی ایکسپورٹ ہے ویسٹ میں، $10 ارب کی ایکسپورٹ ہے انڈیا روس میں. اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم S-400 بھی لیں گے. وہ انڈو پیسیفک میں بینیفیشری بھی ہیں، وہ کوڈ کے ممبر بھی ہیں، وہ کوڈ 2 میں بھی جا رہے ہیں. وہ تو ایک بڑی ڈپلومیسی کر رہے ہیں. اور آپ کو تو پتہ ہے، آپ کو تو یورپ نے بھی نہیں بلایا اس دفعہ. ہم تو کھا ہی گئے نا فورن پالیسی کے پلیٹ فارمز. یہ جو ریسنٹلی میونک سیکورٹی کانفرنس ہوئی ہے، میں ذرا مصروف رہا ہوں، میں اس پہ ویڈیو نہیں بنا سکا میونک سیکورٹی کانفرنس میں کہ کس طرح پاکستان کو سنب کر دیا گیا میونک سیکورٹی کانفرنس میں. کسی کو نہیں پتا، اور کسی کو تو پتہ بھی نہیں ہوگا کہ یہ میونک سیکورٹی کانفرنس کیا ہے اور اس کے کیا امپلیکیشنز ہوتی ہیں. کہ یہاں پہ پاکستان کے فارن منسٹر جو ہیں جنرل باجوہ صاحب، یہ جاتے رہے ہیں، سارے لوگ یہ خطاب کرتے رہے، باتیں ہوتی نہیں ہیں. لیکن کیونکہ ابھی افغانستان کا مسئلہ کوئی نہیں تھا تو انہوں نے ہمیں بلایا ہی کوئی نہیں. اب مجھے یہ بتائیں کہ آج سارا امریکن میڈیا آپ دیکھ لیں وہ کیا کر رہا ہے. ٹھیک ہے جی، انہوں نے وہ کہہ رہے جی کہ ہم پوٹن کے خلاف کیا کر سکتے ہیں. اور جو پوٹن نے کہا انہوں نے کہا جی ساڈے رستے چ نہ ہونا، جو ساڈے رستے چ آئے گا پھر اسی انہوں ویکھ لیں گے. اب یہ جو ہے کہ جی 3 اطراف سے انہوں نے حملہ کر دیا ہے، جسے کہتے ہیں نا کہ یہ جو ایک جو پوزیشن ہے، اس کی پاکستان کو کیا نقصان ہو سکتا ہے. اس کا پاکستان کو یہ نقصان ہو سکتا ہے کہ کیا پاکستان کو ہم نے یہ تاثر دیا ہے، ہم نے یہ تاثر دیا ہے کہ ہم چین اور رشیا کے ساتھ ہیں، جبکہ ہماری اسٹیٹڈ پالیسی یہ ہے کہ ہم کسی بلاک کے ساتھ نہیں ہیں. جب ہماری اسٹیٹڈ پالیسی ہے تو مینیفیسٹیشن کس کی کر رہے ہیں؟ مینیفیسٹیشن تو ہم کر رہے ہیں کہ ہم 15 دن کے اندر بیجنگ سے اٹھ کے ماسکو پہنچ گئے ہیں. اس چیز کی مینیفیسٹیشن کر رہے ہیں بیکاز عمران خان صاحب کو پرسنلی کال نہیں کی. میرا خیال ہے کہ یہ عمران خان صاحب کو کال نہیں ہے، یہ پاکستان کی اسٹیٹ کو کال نہیں ہے. عمران خان صاحب کی کیا ویلیو ہے؟ اگر کل کو نواز شریف ہوتا، پیپلز پارٹی ہوتا، زید ہوتا، بکر ہوتا تو تب بھی وہ کال نہ کرتے، کیونکہ انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا کہ پاکستان کے ساتھ ڈاؤن گریڈڈ تعلقات کو کرنا ہے، اپنے تعلقات کو نیچے لے کے جانا ہے. اور ہم لوگ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں جناب کہ اس بات کے اوپر کہ جی وہ عمران خان صاحب وہاں پہ اسلاموفوبیا کی بحث کرنے گئے ہیں، نارتھ ساؤتھ گیس پائپ لائن کی بات کرنے گئے ہیں، وہاں پہ جی انرجی ریکوائرمنٹ ہوگی، جی بائی لیٹرل. یار آپ پچھلے جتنے بھی آپ کے پاکستان کے بائی لیٹرل معاملات ہیں رشیا کے ساتھ، آپ ساری سٹیٹمنٹ اٹھا کے دیکھ لیں، ایک چیز کا اضافہ ہے جی اسلاموفوبیا. کیونکہ یہ عمران خان صاحب کا پرسنل ایجنڈا ہے، کیونکہ دائیں بازو کے مذہبی گروپوں کو سپورٹ کرنا ہے. بہت سارے لوگ کہتے ہیں جی عمران خان صاحب نے تو نیا پاکستان کی بات کی تھی، یہ ریاست مدینہ کہاں سے آ گئی بیچ میں؟
हर वज़ीर आज़म का हक है वो रियासत मदीना की बात करें, वो अगर चाहते हैं इम्प्लीमेंट करें, लेकिन उन्होंने तो हमें नया पाकिस्तान कहा था कि नया पाकिस्तान, और बीच में उन्होंने शुरू कर दी रियासत मदीना, क्योंकि उनको ये कहा गया कि नए पाकिस्तान को छोड़ो, रियासत मदीना की बात करो। अब वो नया पाकिस्तान का लफ्ज़ नहीं बोलते। अच्छा, जितने भी यहाँ पे अमेरिका के अंदर एक जिसे आप कहते हैं ना कि क्या उसे कहते हैं थिंक टैंक्स हैं, इनको नॉर्मली कहा जाता है कि जो बेल्ट वे थिंक टैंक्स हैं, जो या जो इनसाइड द बेल्ट वे है, एक खास अमरीकी वाशिंगटन डीसी का एरिया है जिसके अंदर जो थिंक टैंक्स होते हैं, लोग उनको गालियां भी देते हैं, लेकिन वो ग्लोबल ओपिनियन पब्लिश कर। मैं तकरीबन यहाँ पे जो साउथ एशिया को डायरेक्टर्स हैं डिफरेंट थिंक टैंक्स के हों, भले वो स्टिमसन के हों, वो एशिया सोसाइटी के हों, वो CSIS के हों, या और दो मैं उनसे मिला हूँ या कुछ न किसी कैपेसिटी में बात की है मैंने, तो और मैंने कई लोगों को नहीं मिला जिनसे मैंने वैसे जो बात की है, जैसे कि अटलांटिक काउंसिल हो गया ये वो, तो सब लोग एक ही चीज़ कह रहे हैं कि इमरान खान मॉस्को में क्या कर रहा है यार, व्हाट इज ही डूइंग इन मॉस्को। मेरा नहीं हो सकता है कि अमेरिका या बाकी ममालिक इस पे पाकिस्तान को समझें कि ना तो हम उनकी कोई मदद कर सकते हैं, ना हमारे कहने पे हम ना उनको कह सकते हैं बल्ले बल्ले पुटन जी जो तुसा कीता सही कीता, खिंच के रखो एनजी करन दो जनाब, ना हम ये कह सकते हैं, ना हम सपोर्ट कर सकते हैं। उधर जाके यूक्रेन में हम क्लैरिफिकेशंस दे रहे हैं। मेरा ख्याल है कि अगर हम इस विजिट को पोस्टपोन भी कर देते तो कोई इससे जो था वो नहीं आना था। ठीक है, डिप्टी फॉरेन मिनिस्टर जो है उन्होंने वेलकम किया है। अच्छा, पाकिस्तान में एक और तबका है जो इमरान खान साहब की खा इंसल्ट करने के चक्कर में बैठा हुआ है। वो PMLN वाले जो हमारे हैं, वो समझते हैं लोग लो जी इमरान खान का किसने वेलकम किया जनाब, उनका तो वेलकम ही किसी ने किया भाई, डिप्टी फॉरेन मिनिस्टर ने वेलकम किया है। हमारे देखे ना छोटी छोटी चीज़ें हैं, हमारी इतनी गंदी सियासत है कि डिप्टी फॉरेन मिनिस्टर ने जनाब वेलकम किया, और इससे अलावा और भाई कौन फॉरेन मिनिस्टर, क्या पुटन खुद आ जाता वहाँ पर, उधर गार्ड भी ऑनर भी दे दिया, और उसके अलावा क्या चाहिए था। मैं समझता हूँ गाहे एवं गैर जरूरी तनकीद भी नहीं करनी चाहिए, कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म करना चाहिए, जिससे एटलीस्ट ये पता लग सके कि हम क्या कर रहे हैं। अभी जो ये आप सारे का सारा वेस्टर्न प्रेस देख लें कि ये जो स्पेशल मिलिट्री ऑपरेशंस के ऊपर, बल्कि जो प्रेस है वो सब उन्होंने हेलमेट पा लेना है। आपको पता है ना, ये सारे वेस्टर्न मीडिया जब जो है वो पूरे वो उसमें लगा होता है। अब जो है वो नॉर्थ स्ट्रीम 2 जो गैस पाइपलाइन है वो प्रोजेक्ट उन्होंने कैंसिल कर दिया है। जर्मनी ने कहा हम सर्टिफाई नहीं करेंगे। लेकिन क्या क्वेश्चन ये आता है कि क्या वेस्टर्न जो गवर्नमेंट्स हैं या जो यूरोप है कोई मिलिट्री एक्शन भी लेगा? मेरा नहीं ख्याल कोई मिलिट्री एक्शन ये ले सकते हैं। अगर ये मिलिट्री एक्शन ले तो ये बहुत बड़ी बात है। लेकिन अगर इसी तरह यूक्रेन को छोड़ दिया गया और इन्होंने कुछ ना किया तो मुझे ऐसे लगता है कि आइंदा आने वाले दिनों में एक जो है ना वो क्राइसिस भी आ सकता है। लेकिन एक चीज़ याद रखें कि जो बीजिंग ओलंपिक्स थी, पुटिन ने ये फैसला किया है कि हमने बीजिंग ओलंपिक्स में, उन्होंने कुछ नहीं किया, बीजिंग ओलंपिक्स कंक्लूड हो गई हैं तो उन्होंने ये फैसला किया है कि हमने यूक्रेन पे हमला करना है ताकि वो जो इंटरनेशनल इवेंट है वो खराब ना हो। और पाकिस्तानी वजीर आजम मॉस्को में उनके घर बैठे हुए हैं और हमारा मीडिया जनाब यहाँ से इमरान खान साहब मीडिया के जहाज भर के लेके गए हैं इस दफा, सिर्फ और सिर्फ इसलिए कि पहले ये कहा करते थे ये कौन सा मीडिया है जो सरकारी खर्चे पे वहां जाता है, ये कौन लोग हैं जो सरकारी खर्चे पे वहां पे जो सरकार के खर्चे पे पलते हैं। अभी वो 4-4 दिन 5-5 दिन वहां पे मॉस्को में बैठेंगे, 8-8 दिन मॉस्को में बैठेंगे, घूमे फिरेंगे, याशियां करेंगे, होटलों में जाएंगे। ठीक है, मैं इसको बुरा नहीं समझता, जर्नलिस्ट को साथ जाना चाहिए, लेकिन फिर एट द कॉस्ट ऑफ एक गरीब मुल्क जो बाहर से कर्जे लेता है वो मीडिया को लेके जाता है। इमरान खान साहब अपनी पॉजिटिव पब्लिसिटी करने लगे हैं। इससे पहले तो कभी हमने नहीं देखा कि इमरान खान साहब इतने बड़े मीडिया के इंट्रॉज लेके जा रहे हैं वहां पे। और मैंने ऐसे साफ़ी भी देखे जिनको बेचारों को तो मेरी तरह कईयों को स्पेलिंग भी नहीं लिखने आते कई लफ्ज़ों के, और वो जो है उधर बैठे हुए हैं जनाब इमरान खान साहब के मीडिया जो है वो विजिट को डिफेंड कर रहे हैं और बल्ले बल्ले कर रहे हैं। वो सारे जाके वहाँ पे तारीफ़ें करेंगे कि ये हो गया वो हो गया। ये हमारे वज़राए आज़म और सदूर जो हैं ये कब तक इस तरह की जो चीज़ें हैं वो अपना भी मजाक उड़ाएंगे और हमारा भी मजाक उड़ाएंगे। मेरा ख्याल है ये जो विजिट है इसने हमें बड़ा परेशान किया है। हम ना तो वेस्ट के साथ हैं, ना हम ईस्ट के साथ हैं, ना चीन के साथ हैं, हम किसी के साथ भी नहीं है। वो हमारे दोस्त हैं साजिद तारड़ साहब, वो अक्सर कहते हैं हम डॉलर के साथ हैं। तो ये जो क्वेश्चन है ना कि ये फिर वो देख रहे हैं डॉलर कहाँ से आने हैं, लेकिन रशिया जिस तरह जंग में फंसा हुआ है हमारे लिए तो डॉलर भी नहीं आने, ना हम डिफेंस इक्विपमेंट उनसे ले सकते हैं। और ये मैं इसको देखें ना, इसमें हमारे डिफेंस मिनिस्टर हैं ना जनरल बाजवा गए हैं इस विजिट में। सो ये एक बड़ा पैनिक विजिट है
اور عمران خان صاحب صرف اور صرف جس چیز کو کیش کرائیں گے اور وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو اب سزا ملے گی. اگر ویسٹ نے عمران خان صاحب کو، امریکہ نے یا باقی کسی ملک نے پاکستان کے اوپر کوئی ٹف لائن لی، تو یاد رکھیے گا اس کا عمران خان صاحب بہت زیادہ سیاسی فائدہ اٹھائیں گے. وہ کہیں گے دیکھو یہ تھا ایک پاکستانی وزیر اعظم جس نے امریکہ کو نو کی، جو چین اور روس کے ساتھ جانا چاہ رہا ہے، اور دیکھو ساری دنیا اس کے خلاف ہو گئی اور عمران خان اکیلا ڈٹ کے کھڑا ہو گیا. اور پائن مروایا جنا سانو، ہمیں دنیا کی ضرورت ہے. ہم لیسٹ کنیکٹڈ دنیا کے ساتھ ہیں، لیسٹ کنیکٹڈ ہیں ہر لحاظ سے. ہمارے پاس تو جہازوں کی فلائٹیں بڑی کم آتی ہیں. ایک وقت ہوا کرتا تھا کہ پورا جو پیسیفک ہے یا ایشیا پیسیفک جو ہے، یہ سارے دنیا دبئی کی جگہ کراچی اترا کرتے تھے. یہ جتنی یورپین ایئر لائنز ہیں، لفتھانسا اور یہ ساری یہ آتی تھیں یہاں پہ کراچی آتی تھی. کراچی سے پھر یہ جاتی تھی انڈیا اور دین ایشیا پیسیفک اور اس طرف جایا کرتے تھے. ابھی تو وہ سارے دبئی، قطر اور ابو دھبی اور جو ہے وہ استنبول میں اتر جاتے ہیں اور پاکستان کوئی آتا ہی نہیں ہے. وہ ہمیں صرف تھوڑا بس پرن ہوندی سانو لے کے دبئی قطر لے کے لا دے دیے. سو ہم نے اپنا جو حالات ہے وہ کس طرح جو ہے وہ خراب کر لیے ہوئے ہیں. وہ ایک اب بندہ اس میں کس طرح جا کے ان کو حکومت کو ڈیفینڈ کرے اور کیا کرے. میرا خیال ہے کہ یہ بڑی ڈیفیکلٹ پوزیشن ہے. اگر ہمیں کسی قسم کا فورن پالیسی کا چیلنج پڑا تو اس کا سارا جو ہے وہ عمران خان صاحب کے سر جاتا ہے. عمران خان صاحب سیاسی شہید ہونے کے چکر میں ہوں گے کہ اپوزیشن میرے خلاف ہے، ان سے ڈیلیور ہو نہیں رہا، انفلیشن بڑی زیادہ ہے، پیٹرول 160 سے بڑھا کے عمران خان صاحب جو ہیں اس کو 170-75 تک سونا کرنے والے ہیں. پیٹرولیم والے، اوگرا والے پر تول کے بیٹھے ہوئے ہیں. اور پھر یہ انٹرنیشنلی اگر کوئی ان کو چیلنج آتا ہے اور کہیں گے جی میں تو اس لیے گیا تھا کہ وہاں پہ کیونکہ وہ میں اسلاموفوبیا کی بات کرنے گیا تھا. بھائی پوٹن کو اسلاموفوبیا سے کیا؟ وہاں پہ تو کسی قسم کا وہ تو کسی کو بولنے کی اجازت نہیں دیتے. انہوں نے کسی کو کیا کہنا ہے یا کیا بولنا ہے، لیکن ان کو پتا ہے کہ وہ سپن کر سکتے ہیں عمران خان کے وزٹ کو. اور انہوں نے دیکھیے کہ بہت حد تک عمران خان کے وزٹ کو سپن کرنا ہے ان کو. وہ اس چکر میں ہے کہ یار بہت سارے ایسے عرب مسلمان ممالک ہیں جو امریکہ سے دور ہونا چاہتے ہیں یا وہ ماحول تلاش کر رہے ہیں. دیکھیں عرب ممالک بھی تو ہے نا. کوئی بندہ رشیا سے اس وقت بات نہیں کر رہا، وہ حالات کو ٹھنڈے ہونے کی بات کر رہے ہیں. اور ہم ہیں کہ ہم سوئسائڈ کرنے کے لیے تیار ہیں. بس اگ آئی دے وچ چھال مار دو، ویکھی جائے گی بادو کی ہوئے گا. بٹ ایک طرف یوکرائن کے اوپر 3 طرف سے حملہ ہو چکا ہے، کریمیا سے، جو ہے بیلاروس سے اور رشیا سے. اور ہمارے وزیر اعظم رشیا میں ماسکو میں جا کے صبح پوٹن صاحب سے ملاقاتیں کریں گے، گپے شپے ماریں گے اور شام کو وہاں سے نکل آئیں گے. دس از ویری ہائیلی انفیئر بائی رشیا ایز ویل اینڈ بائی آور اون لیڈرشپ، جو کہ اس وقت سننے میں آ رہا ہے کہ شہید ہونے کے چکر میں ہے. یہ بتانا چاہتی ہے کہ جی ہم جو ہے وہ ہمیں ویسٹ کے کیمپ سے ہم نکل رہے ہیں اور ہم دوسرے کیمپ میں جا رہے ہیں تو ہمارے وزیر اعظم صاحب کو سزا مل رہی ہے. انفارچونیٹلی میرا خیال ہے ہمارے جو اسٹیٹ انسٹیٹیوشنز ہیں وہ اس چیز کو سمجھتے ہیں، اسی لیے انہوں نے عمران خان کے اس وزٹ میں ان کا ساتھ نہیں دیا. ورنہ عموماً وہ جاتے تھے اور اپنی پریزنس شو کرتے تھے. لیکن اس دفعہ کوئی بڑی بائی لیٹرل تعلقات نہیں ہوں گے. میرا خیال ہے کہ صرف اور صرف جس پریزیڈنٹ نے 2 گھنٹے 4-6 گھنٹے پہلے جنگ کا اعلان کیا، وہ آپ کے ساتھ کیا بائی لیٹرل تعلقات ڈسکس کرنے والا ہے؟ اس کو تو پتہ بھی نہیں ہونا کہ آج آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی یا آپ ملاقات کر کے چلے جائیں گے تو کون سا وہاں پہ وہ فارن آفس اور ڈیفنس ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ فالو اپ کر رہا ہوگا. جب تو انہیں سینکشنز لگ گئے انہوں نے تو اپنا کٹا دسا کاروبار کرنا ہے. یا ہم نے ان سے کیا کر لینا جب ہم ایران سے کچھ نہیں لے سکے؟ جن کے اوپر سینکشن لگی ہیں ہم نے ان سے کیا لے لیا؟ بتائیں نا مجھے. کوئی بندہ بتا سکتا ہے ہمیں اس چیز کو کہ کیا ہم نے؟ ایران ہمارا بردرلی ملک تھا، اسلامک ملک تھا، روزانہ ہم کوئی نہ کوئی ہمارا ان سے مسئلہ پڑا رہتا ہے. گیس ہم لے نہیں سکے ان سے. ویری انفارچونیٹ سچویشن، ویری بیڈ ڈپلومیٹک موو. لیکن ہمارا ایک بہت بڑا طبقہ اس چیز کو کہہ رہا ہے لو جی ہم کب تک ہم انکل سیم کی کال کا انتظار کرتے رہیں گے، ہم کب تک امریکہ کی کال کا انتظار کرتے رہیں گے. میرا خیال ہے دس از ویری انفیئر موو جنہوں نے بھی عمران خان کو یہ فیصلہ کرایا. اور آگے سے پوٹن صاحب نے بھی جو کھاتا خراب کر دیا عمران صاحب کی موجودگی میں ٹرمپ یوکرائن پہ حملہ کر کے. اینی ہاؤ لیٹس سی واٹ کمز آؤٹ آف دس. تھینک یو ویری مچ.